अस्सलामुअलैकुम नासिरात। नेक्स्ट लेसन तवज्जो फरमाइए। उसूल दीन, ये लफ्ज़ असूल दीन नहीं है, ये लफ्ज़ उसूल दीन है। इसके मानी हैं दीन की जड़ें, दीन के रूट्स। कितने हैं? 5 हैं। तौहीद, अदल, नबुव्वत, इमामत और क़यामत। तौहीद का मतलब है अल्लाह की वहदानियत में किसी को शरीक न करना। इसके 3 पॉइंट्स हैं, याद कीजिएगा। पहला, कि उसकी ज़ात में किसी को शरीक न किया जाए, यानी वो एक है, वो वाहिद व यकता है, उसका कोई शरीक नहीं, यानी कोई दूसरा खुदा नहीं है, वो एक ही खुदा है। तो ये है उसकी ज़ात में किसी को शरीक न करना। दूसरा है उसकी सिफ़ात में किसी को शरीक न किया जाए, यानी जो सिफ़ात अल्लाह की ज़ाती हैं वो इंशाअल्लाह मैं आगे बताऊंगा, वो 8 हैं। कदीम, कादिर, आलिम, मुतलक, हई, मुरीद, मुतकल्लिम, सादिक। ये 8 सिफ़ात उसकी ज़ाती हैं, इसमें कोई शरीक नहीं है। ठीक है। तो दूसरा यह है कि उसकी सिफ़ात में किसी को शरीक न किया जाए। और तीसरा है कि उसके अफ़आल में किसी को शरीक न किया जाए, यानी जो काम खुदा के करने वाले हैं ये न कहा जाए कि फ़लाँ भी करता है, फ़लाँ भी करता है, ये भी शिरक होगा। मसलन ज़िंदा करना खुदा का काम है, मौत देना खुदा का काम है, रिज़्क देना खुदा का काम है, इज़्ज़त अता करना खुदा का काम है, औलाद अता करना खुदा का काम है, बारिशें बरसाना खुदा का काम है। ये जितने भी कायनात के उमूर हैं वो ज़ात मुदब्बिरुल उमूर है, इन तमाम उमूर की तदबीर अल्लाह करता है। तो उसके अफ़आल में किसी को शरीक न करना। हाँ, जब हम ये कहते हैं कि मोहम्मद व आले मोहम्मद ये काम करते हैं, तो हमारा मतलब ये नहीं होता कि माज़अल्लाह नऊज़ बिल्लाह वो अल्लाह हैं या उन्होंने अल्लाह से ये छीन लिया है मनसब। नहीं, वो हमारा अक़ीदा ये है कि वो मनसूस मिन अल्लाह हैं, यानी अल्लाह की तरफ से उनको उमूर तफ़वीज़ किए जाते हैं, तो वो अमर अंजाम देते हैं। वो अमर इलाही होता है, लेकिन मोहम्मद व आले मोहम्मद के दस्ते मुबारक पे होता है, जिसको आप मौइज़ा भी कह सकते हैं। यही वजह है कि मौला अमीरुल मोमिनीन ने जब भी किसी मुर्दे को ज़िंदा किया तो ये नहीं कहा कि उठ मेरे हुक्म से, बल्कि ये फरमाया कुम बिइज़्निल्लाह, उठ अल्लाह के हुक्म से। यानी मोहम्मद व आले मोहम्मद अल्लाह के हुक्म के नाफिज करने वाले हैं। ठीक है। तो ये उनका मनसब है, तो इस लिहाज से शिरक नहीं है। हम इसी एतबार से या अली मदद भी कहते हैं, क्योंकि हम समझते हैं कि या अली मदद कह के हम अल्लाह को बाईपास नहीं कर रहे, बल्कि अल्लाह ने इनको इंसानों की नुसरत और मदद के लिए भेजा है, अपने दीन की नुसरत और मदद के लिए भेजा है। तो जब हम इनसे मदद मांगते हैं तो गोया अल्लाह से ही मदद शुमार होती है, क्योंकि अल्लाह ने मदद का हक और इख्तियार मोहम्मद व आले मोहम्मद को अता किया है। तो इसलिए अल्लाह के जो अफ़आल हैं, जब ये करते हुए मोहम्मद व आले मोहम्मद हमें नज़र आते हैं, तो हम ये नहीं कह सकते कि माज़अल्लाह नऊज़ बिल्लाह ये खुदा हैं। हम ये कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से इनको ये तफ़वीज़ किए गए हैं, ये इख्तियारात इस कायनात के अंदर इनको दिए गए हैं, ये तसर्रुफ़ इनको हासिल है इस पूरी कायनात पर तग़य्युर व तबद्दुल करने का, और ये फ़ेल अल्लाह का है, लेकिन मोहम्मद व आले मोहम्मद के हाथ पे हो रहा है। जैसे मोइज़े की तारीफ़ भी यही है कि मोइज़ा फ़ेल खुदा है, लेकिन दस्ते नबी या दस्ते इमाम पे रूनुमा होता है। तो ये क्या है कि उसके अफ़आल में किसी को शरीक न करना, यानी ये न कहना कि अल्लाह को बिल्कुल बाईपास करके, अल्लाह को एक तरफ करके कहना जी फ़लाँ ही सब कुछ है। जैसे नुसैरियों का अकीदा है कि वो अली को अल्लाह कहते हैं और कहते हैं कि सारे उमूर वही चलाते हैं, रिज़्क वही देते हैं, औलाद वही देते हैं, कायनात के अंदर तग़य्युर व तबद्दुल वही करते। ये शिरक है, ऐसा नहीं है। हमारा तशय्यो का अकीदा ये है कि ये वाकई ये काम वो कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह की तरफ से उनको ये तफ़वीज़ हुए हैं। ये ताकत, ये क़ुव्वत, ये इख्तियार, ये तसर्रुफ़ अल्लाह ने मोहम्मद व आले मोहम्मद को अता किया है। तो उसके हुक्म के मुताबिक ये सारे उमूर जो हैं अंजाम दे रहे हैं। मसलन सूरज को पलटाते हैं तो पूरा निज़ाम शमसी रिवर्स होता है, चाँद के 2 टुकड़े करते हैं तो पूरा एक सिस्टम डैमेज होता है उस वक़्त, और फिर वो असल हालत में पलट जाता है। पत्थर पर अलम गाड़ते हैं तो एक दफ़ा बिल्कुल पत्थर मोम हो जाता है। ठोकर मार के चश्मा जारी करते हैं तो ज़मीन से पानी निकलता है, तो ये अल्लाह के हुक्म से है। यानी अल्लाह ने उनको ये इख्तियारात दिए हुए हैं जिसके तहत वो ये काम करते हैं, लेकिन वो खुद अल्लाह नहीं है। तो ये हुई तौहीद। अब तौहीद के बाद दूसरा है अदल। अब ये लफ्ज़ अदल है, अदल नहीं है। अदल, अदल के मीनिंग और मानी है कि अल्लाह
عدل کرتا ہے۔ اب اگر کوئی یہ کہے کہ جی کسی کو کم دیتا ہے کسی کو زیادہ دیتا ہے تو یہ کون سا عدل ہے؟ نہیں، ہم نہیں کہہ سکتے، کیونکہ وہ مالک کل ہے، وہ مکمل با اختیار ہے، کائنات کی ہر چیز اس کی اپنی ہے، اپنی چیزوں میں اس کو تصرف حاصل ہے جس طرح کرے، اور اس میں بھی کوئی نہ کوئی حکمت یا مصلحت ہوتی ہے۔ جن کو دنیا میں کم دیتا ہے ان کو آخرت میں زیادہ دے دیتا ہے، بعض کو کم دے کے آزماتا ہے، بعض کو زیادہ دے کے آزماتا ہے، بعض کو کم دے کے یا مصیبت ڈال کر ان کے گناہوں کو کم کرتا ہے، بعض پر مصیبت یا بیماری ڈال کر ان کے گناہوں کی سزا دنیا میں دینا شروع کر دیتا ہے، بعض کو مصیبت ڈال کے دنیا میں سزا دے دیتا ہے، آخرت اچھی ہو جاتی ہے، اور بعض کو دنیا میں آزادی دے دیتا ہے جیسے کہ ظالموں کو، اور آخرت میں ان کے لیے بڑی گرفت ہوتی ہے۔ تو اس لیے اللہ کا کوئی فعل بھی عدل کے خلاف نہیں ہے، عین عدل ہے۔ اس لیے یہ جملہ کہنا جب کوئی مصیبت آئے ظلم خدا کا، یہ کفریہ جملہ ہے، شرکیہ جملہ ہے۔ اللہ ظالم نہیں ہے، وہ عادل ہے۔ تو دوسرا ہے عدل، کہ خدا عادل ہے۔ تیسرا ہے نبوت، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب انسان بھیجے تو ظاہر ہے ان کی ہدایت بھی کرنا تھی، تو ان کی ہدایت کے لیے 1,24,000 انبیاء بھیجے جنہوں نے انسانوں کو حق کا راستہ دکھایا۔ تو یہ 1,24,000 انبیاء کا جو سلسلہ ہے یہ نبوت کہلاتا ہے، اس پر بھی ایمان رکھنا ہمارا عقیدہ ہے۔ اس کے بعد امامت ہے۔ ہمارے جو امام ہے 12 امام، یہ نبی نے اپنے ذاتی طور پر اپنے اختیار کے مطابق ان کو امامت نہیں سونپی، بلکہ باذن خدا اللہ کے حکم سے، قرآن کی روح سے، آیات کی روشنی میں نبی نے 12 جانشین بنائے اللہ کے حکم سے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ منصوص من اللہ ہیں، یہ اللہ کی طرف سے ہیں۔ تو اس پر عقیدہ رکھنا بھی دین کی اصل ہے، اصول دین میں ہے کہ ہمارے 12 امام ہیں، جن میں پہلے حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام اور آخری حضرت امام مہدی ہیں جو پردہ غیبت میں ہیں۔ یہ وہ سلسلہ امامت ہے کہ جو اللہ کی طرف سے ہمارے لیے واجب قرار دیا گئی ہے ان کی اتباع، اور یہ معصوم ہیں، یعنی ہر خطا سے محفوظ ہیں، اور ان کی تائید اور تصدیق میں آیت تطہیر کا نزول ہوا ہے۔ تو یہ ہے امامت۔ اور امامت کے بعد چوتھا ہے پانچواں ہے قیامت، کہ ایسے نہیں ہوگا کہ دنیا بس جس طرح آئی ہے ختم ہو جائے گی، بلکہ ایک دن آئے گا جس دن حساب کتاب ہوگا، اور جس کا جو حق ہوگا اس کو دیا جائے گا۔ جنت جس کا حق ہوگی اسے جنت ملے گی، دوزخ جس کا حق ہوگی اس کو دوزخ ملے گی۔ یہ فیصلہ اللہ نے انسان کے اعمال پہ کرنا ہے۔ جس نے دنیا میں اپنے لیے جنت کو خریدا یقیناً وہ جنت میں جائے گا، اور جس نے دنیا میں اپنے لیے جہنم کو خریدا برے کام کر کے وہ جہنم میں جائے گا۔ اللہ جسٹس کرے گا، وہاں کوئی ایسی سفارش نہیں چلے گی جو خلاف عقل ہوگی، خلاف اصول ہوگی، خلاف شریعت ہوگی، خلاف منشاء اجدی ہوگی۔ محمد و آل محمد بھی اس کی شفاعت کریں گے جو لائق شفاعت ہوگا، یعنی جو لائق شفاعت ہوگا اس کی شفاعت کریں گے، جو لائق شفاعت نہیں ہوگا اس کی شفاعت نہیں کریں گے۔ لائق شفاعت نہ ہونے سے مراد ہے کہ وہ باغی ہوگا، اس نے گناہوں کو سرزد کیا ہوگا اور اس کو ندامت تک نہیں ہوئی ہوگی، اور مرتے دم تک اس نے توبہ نہیں کی ہوگی، تو وہ انہی گناہوں کی دلدل میں پھنستا دنیا سے چلا گیا ہوگا، اور وہ اس کے دل اس کا مردہ ہو چکا ہوگا، اس کی سوچ پر پردے پڑ چکے ہوں گے، باغی ہو چکا ہوگا، ایسا خطا کار اور سیاکار ہوگا جس نے بغاوت کی حد تک گناہ کیا ہوگا، تو پھر اس کی شفاعت نہیں ہوگی کیونکہ وہ لائق شفاعت نہیں ہے۔ لیکن وہ لوگ کہ جنہوں نے گناہ کیے ان کو احساس گناہ ہوا، توبہ کی، اللہ سے ڈرے، پھر کبھی گناہ ہو گئے، پھر توبہ کی، اپنے فرائض کو پورا کیا، کبھی کوئی فریضہ نہ ادا ہوا تو احساس ہوا، پھر اس کی قضا دے دی، یعنی اس کشمکش میں جو لوگ دنیا سے جائیں گے، ظاہر ہے کہ ان کی نیکیاں بھی کم ہو سکتی ہیں، ان کے گناہ زیادہ ہو سکتے ہیں، لیکن ان کے لیے پھر محمد و آل محمد کی شفاعت ہوگی، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ محمد و آل محمد پر غیر متزلزل ایمان رکھتے ہوں۔ تو یہ ہے قیامت، کہ اس دن اللہ حساب کتاب لے گا، نیکوں کو جنت میں بھیجے گا اور بروں کو جہنم میں بھیجے گا۔ یہ ہے ہمارے اصول دین، یہ ہے آپ کا نیکسٹ لیسن۔ ان کو یہ عقیدہ ہے ہمارا، اس عقیدے کو تسلیم کرنا تشیع ہے، اور اگر اسی عقیدے پر ہم قائم ہیں تو محمد و آل محمد ہماری شفاعت کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔